मौलूद मुक़द्दस हयात अक़दस और फ़ाते अजल खुदाम यसू अलमसीह के नाम में आपकी सलामती हो। आज की इस वीडियो में मैं 3 इंतहाई अहम बातें आपके साथ करना चाहता हूं। तो उनमें से पहली बात यह है कि ये कायनात खुदा ने अपने जलाल के लिए खलक की है, और उसके बाद जो कुछ भी खुदा इस दुनिया में करता है उसका सबब यह है कि उसके अपने प्लान्स हैं जिनको पूरा करने के लिए वो उन सारी कामों को करता है। और चूंकि खुदा भला है तो इस वजह से जो कुछ भी वो करता है उसका अल्टीमेटली फायदा जो है वो इस कायनात को और इस कायनात में बसने वालों को होता है। लेकिन बहरहाल वो मकसद खुदा के अपने हैं और खुदा जो है उन मकसद को पूरा करने के लिए इस कायनात में जो भी वो करना चाहता है वो करता है। तो यूं हमने समझना है कि अगरचे खुदा की मोहब्बत का महवर इंसान है, लेकिन इस कायनात का जो महवर है वो खुद खुदा है। दूसरी बात जो हमने याद रखनी है वो ये है कि खुदा जब इस दुनिया में काम करता है तो वो 2 तरह से काम करता है। एक तरीका जिससे आप बखूबी वाकिफ हैं, जिसका अक्सर आप जिक्र भी करते हैं, और वो है कि खुदा मौजज़ात के जरिए से इस दुनिया में काम करता है। लेकिन यहां पर मौजज़े का मतलब समझना जरूरी है। मौजज़े का मतलब होता है कि इस तरह से खुदा काम करे कि वो कानूने कुदरत को मुअत्तल कर दे, यानी कि कोई ऐसा काम करे जो कि कुदरती तौर पर मुमकिन नहीं है, उसमें अपनी कुदरत को इस तरह से जारी करे कि कानूने कुदरत वक्ती तौर पर मुअत्तल हो जाए और फिर वो काम वकूअ पज़ीर हो। तो इसको हम मौजज़ा कहते हैं। मिसाल के तौर पर जब यसू मसीह ने पानी को मैं बनाया तो यह मौजज़ा था, चूंकि पानी की अपनी प्रॉपर्टीज हैं, मैं की अपनी हैं, लेकिन यसू मसीह की बराह रास्त कुदरत के सबब से वो पानी जो है वो मैं में तब्दील हो जाता है। तो ये मौजज़ा है। ताहम याद रहे कि मौजज़ात जो हैं अगरचे कि वो दुनिया में होते हैं, हो रहे हैं और होते रहेंगे, लेकिन खुदा का जो म्यारी तरीका है दुनिया में काम करने का वो परवरदिगारी है। परवरदिगारी का मतलब होता है कि खुदा जो इस दुनिया में निज़ाम ठहराए हैं, जो कानून कुदरत ठहराया है, खुदा उसको चलने देता है। लेकिन उन सभी में खुदा इस तरह से अपना इख्तियार को जाहिर करता है, इस तरह से इन चीज़ों को ढालता है कि अल्टीमेटली उसका मकसद पूरे हो जाएं। लोगों की नज़र में वो एक नॉर्मल तरीके से ही चीज़ें चल रही हैं और बाज़ औक़ात वो कहते हैं कि ये एक इत्तफाक है, लेकिन बाइबल मुक़द्दस में बताती है कि खुदा के लोगों की जिंदगी में इत्तफाकात नहीं होते हैं, बल्कि परवरदिगारी होती है। और खुदा है जो चीजों को इस तरह से कंट्रोल कर रहा होता है कि इन्हीं चीजों को इस्तेमाल करके वो अपने जलाल को जाहिर करे और अपने मकसद को पूरा करे। अब इस दुनिया को चलाने के लिए जो खुदा ने कानूने कुदरत बनाए हैं उन्हीं में से एक का जिक्र हमें ज़बूर 115 और उसकी 16 आयत में मिलता है। वहां पर लिखा है कि आसमान तो खुदावन का आसमान है, लेकिन जमीन उसने बनी आदम को दी है। इसका मतलब है कि अगरचे कि पूरी कायनात खुदा की है, लेकिन खुदा ने जब इस जमीन को बनाया तो इसका इख्तियार जो है, इसका नज़्मो नस्क जो है वो इसने इंसान के सुपुर्द कर दिया है। इसलिए अब खुदा जब इस दुनिया में काम करता है तो वो इंसानों के वसीले से काम करता है। अब इस बात को हम जितनी जल्दी समझ आए वो अच्छा है। इस बात को समझना क्यों जरूरी है? वो इसलिए कि जब खुदा ने हमें अपने लोग बनाया है, सिर्फ खादमों की बात नहीं कर रहा, हम सभी के सभी, चाहे हम आम मसीही हैं, चाहे हम पास्टर हैं या कोई भी ओहदा हमारे पास है, हम सारे के सारे इस दुनिया में इसलिए हैं ताकि हमारे वसीले से खुदा के मकसद पूरे हो सकें। यह जानना इंतहाई अहम है, चूंकि हमारी सोच के साथ बहुत बड़ा मसला है। हम जब खुदा के पास आते हैं तो हम कहते हैं कि खुदा हमारे कुछ मकसद हैं और इन मकसद को पूरा करने में तो हमारी मदद कर, तो हम तेरी इबादत करेंगे। यह बात जब हम समझ जाएंगे कि खुदा इस दुनिया में इंसानों के वसीले सब कुछ करता है तो आपको अपनी कदरों कीमत का एहसास होगा। तो इससे आपको यह पता चलेगा कि जब खुदा हमें निजात देता है, अपने लोग बनाता है, तो सिर्फ इसलिए नहीं कि हमारे चंद मसले हल हो जाएं, बल्कि वो आपको एक वसीले के तौर पर ले रहा है ताकि आपके जरिए से वो इस दुनिया में जो भी उसके मकसद हैं उनको वो पूरा कर सके।
اور ساتھ ہی ہم نے یاد رکھنا ہے کہ صرف خدا انسانوں کو نہیں لیتا ہے بلکہ دنیا میں اس نے جو کچھ رکھا ہے یہ بھی اسی کا ہے، اور وہ اس دنیا کی چیزوں کو ہی استعمال کرتا، اس دنیا میں جو نظام ہے انہیں ہی استعمال کرتا، اور ان کے ذریعے سے پھر اس زمین پر وہ اپنے تمام کاموں کو سر انجام دیتا ہے۔ اس بات کو سمجھنا بھی ضروری ہے، چونکہ جب ہم خداوند کو قبول کر لیتے ہیں تو بہت سارے سمجھتے ہیں کہ اب ہمارا جو واحد مقصد ہے وہ نئی یروشلم میں جانا ہے، جو بے شک سچ ہے، اور وہی ہماری امید اور ہماری الٹیمیٹ جو ہے وہ خوشی ہے کہ ہم وہاں پر جائیں۔ لیکن یہ دنیا جو ہے یہ بیکار جگہ نہیں ہے، بلکہ اسی دنیا کے وسائل، اسی دنیا کا نظام اور جو کچھ بھی ہے اس کو جو ہے وہ خدا نے استعمال کرنا ہے تاکہ الٹیمیٹلی اپنا مقصد پورا وہ کر سکے۔ مثال کے طور پر جب خدا نے بنی اسرائیل کو مصر میں پہنچانا تھا تاکہ وہاں پر وہ ایک قوم بن سکے، تو خدا نے یوسف کو استعمال کیا اور اسے ایسے عہدے تک پہنچایا کہ جب کنعان میں کال پڑا تو وہ اپنے خاندان کو وہاں پر بلا سکا اور ایک علاقے میں سیٹل کر سکا۔ تو آپ دیکھتے ہیں کہ خدا نے اسے فضل دیا کہ وہ اس جگہ پر پہنچے تاکہ فرعون جو ہے وہ اس کی بات کو سن کر اس کی بات کو مان بھی سکے۔ لیکن ایک تیسری بات جو ہے وہ بھی بہت امپورٹنٹ ہے، اور وہ بات یہ ہے کہ نہ صرف خدا ہی ایسا کرتا ہے بلکہ ابلیس بھی ایگزیکٹلی انہی چیزوں کو اپنے لیے استعمال کرتا ہے۔ جب بابل کے برج پر تمام دنیا جو تھی وہ یکدل ہو گئی کہ خدا کی انہوں نے مخالفت ہی کرنی ہے، تو خدا نے ان کی زبانوں میں اختلاف ڈالا اور وہ بہت ساری قوموں میں بٹ گئے۔ پھر خدا نے ان قوموں میں سے جب اپنی قوم بنانا چاہا تو ایک شخص کو لیا جس کا نام ابراہم تھا، اس کی زندگی میں اپنی قدرت کو جاری کیا، اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ خدا کی قدرت کے وسیلے سے وہ تعداد میں بڑھنا شروع ہو جاتے ہیں اور بہت زیادہ ہو جاتے ہیں۔ تو اس طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ خدا ایک شخص کے وسیلہ سے ایک بڑی قوم جو ہے وہ اپنے لیے تیار کر لیتا ہے۔ لیکن دوسری طرف ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ فرعون جو ہے وہ اسی قوم کو قتل کرنا چاہتا ہے۔ وہ ایسا کیوں کرنا چاہتا ہے؟ ظاہر ہے کہ اس کے پیچھے ابلیس ہے، اور ابلیس نہیں چاہتا کہ خدا کے وعدے پورے ہوں، خدا کا کام آگے بڑھے، اور خدا اس دنیا میں جو کچھ کرنا چاہ رہا ہے وہ کر سکے۔ تو یوں ہم دیکھتے ہیں کہ خدا ایک انسان کو استعمال کرتا ہے اپنے لیے قوم بنانے کے لیے، اور ابلیس ایک انسان کو استعمال کرتا ہے اسی قوم کو برباد کرنے کے لیے۔ اب خدا کی مرضی تو یہ ہے کہ خدا ہمیں ہر جگہ پر بھیجے، ہر ایک شعبے میں، ہر ایک مقام پر، ہر ایک علاقے میں اور دنیا میں جو جو ایسے فیلڈز ہیں ہم وہاں پر ہوں تاکہ وہاں پر ہم خدا کے لیے استعمال ہو سکیں۔ تو میرے عزیزو، آج سے اسٹڈی کا ایک نیا سلسلہ ہم شروع کر رہے ہیں جس میں ہم ان ایمانداروں کی زندگی پر غور کریں گے جن کو خدا نے لیا، اور پھر ہم دیکھیں گے کہ خدا نے ان کی زندگی میں کیسے کام کیا، اور خدا دراصل ان سے کیا چاہتا تھا اور ان سے کیا توقع رکھتا تھا، اور کس حد تک وہ ان توقعات کو پورا کر پائے۔ اور جب ہم اس بات کو سمجھیں گے تو میرا ایمان ہے کہ اس کے ذریعے سے ہم اپنی زندگی میں بھی دیکھ سکیں گے کہ خدا ہم سے کیا چاہتا ہے، اور یوں ہم اس کے لیے استعمال ہو سکے۔